पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फजाइल व बरक़ात हैं। बहुत सारी अहादीस फजाइल दुरूद में मिलती हैं। सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, बेशक अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने एक फरिश्ता मेरी कब्र पर मुकर्रर फरमाया। फिर आका फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने जिसे तमाम मखलूक की आवाजें सुनने की ताकत अता फरमाई। आका फरमाते हैं, बस कोई कयामत तक जब मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता है तो वो मुझे उसका और उसके बाप का नाम पेश करता है और कहता है, फुला बिन फुला ने या रसूल अल्लाह आप पर दुरूद भेजा है। जो नबी पाक के रोजे पर फरिश्ता मौजूद है, उसकी समाअत और पहचान और इल्म का आलम यह है, तो मुस्तफा करीम की समाअत का आलम क्या होगा। ये सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम क्यों नमाजों से मोहब्बत नहीं करते? बेनमाजी, मैं आपको यकीन करें वो वईद सुना नहीं सकता, लेकिन ट्राई टू अंडरस्टैंड ये जुर्म कितना बड़ा है। तुम्हें पूरे दिन में 5 बार अल्लाह की बारगाह में सर झुकाने का टाइम नहीं मिलता। अल्लाह से वादा कर लो, आज पक्की नीयत कर लो, कुछ भी हो जाए आज के बाद हमारी कोई नमाज कज़ा नहीं होगी। आपको पता है नमाजी को तोहफा क्या मिलेगा? आए नमाज के फजाइल तो सुनो यार। नमाज को इमादुद्दीन कहा गया, द पिलर ऑफ इस्लाम। इस बिल्डिंग में किसी भी बिल्डिंग के पिलर निकाल दें, बिल्डिंग का क्या होगा? गिर जाएगी। हमारी बिल्डिंग में पिलर ही नहीं, अगर ईमान का पिलर है इस्लाम, नमाज जो है। नमाज मेरे आका की आंखों की ठंडक है। नमाजी को पुल सिरात पर नूर अता किया जाएगा। नमाजी की कब्र रोशन कर दी जाएगी। नमाजी की कब्र को ताहद्दे निगाह वसी कर दिया जाएगा। और सुनो, सबसे बड़ा इनाम जो नमाजी को मिलेगा कि उसे बरोज़े क़यामत अल्लाह का दीदार करवाया जाएगा। जिस खालिक ने मुझे बनाया उसका दीदार मुझे कराया जाएगा, फिर मैं नमाज कैसे छोड़ दूं? और इसके बरअक्स अशजाउल अक़रा, हदीस के अल्फाज में बयान कर रहा हूं, एक गंजा सांप बेनमाजी पर कब्र में मुसल्लत कर दिया जाए, जो कयामत तक नमाज न पढ़ने के सबब उसे मारता रहे। कैसे बर्दाश्त करेंगे? क्या फायदा इतने बड़े बड़े घरों का, इतने प्यारे बेडरूम्स का और इतने खूबसूरत बाथरूम का? जिस कब्र में जाना है अगर वह सांप और बिच्छू है तो बेकार है ये घर। अरे दुनिया में अल्लाह ने अच्छे घर दिए, कब्र भी अच्छी बनाने की फिक्र करो ना, कि मैं मरूं तो उधर भी चैन से रहूं। सबसे पहला फर्ज नमाज है, सबसे पहली बड़ी नेकी नमाज है। लोग कहते हैं वज़ाइफ बताओ, क्या खूबसूरत बात मेरे पीरो मुर्शिद फरमाते हैं। फरमाते मुसलमान मर्द बालिग के लिए सबसे बड़ा वजीफा 5 वक्त की नमाज है। नमाज पढ़नी नहीं और वज़ाइफ पूछने, पहला वजीफा नमाज है। तो आज नियत करके जाना है। और सुनो, बेनमाजी के बारे में मेरे आका फरमाते हैं, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अपने दोनों हाथों को इस तरह मिलाकर बताया कि बेनमाजी को कब्र ऐसे दबाएगी कि उसकी पसलियां टूट फूट कर एक दूसरे में पैवस्त हो जाए। कैसे सह सकेंगे? बहाने ना करो नमाज से, तबीयत ठीक नहीं है तो फलां काम है, किसी सूरत में नमाज माफ नहीं है। लेकिन हाँ, यार थोड़े थोड़े बहाने पर, यार बस आज तबीयत, अगले जुम्मे से नमाज पक्की, बस अभी 2 दिन बाद नमाज पढ़ूंगा। नहीं, आप जहाज में हैं, आप ट्रेन में हैं, आप बस में हैं, आप सफर में हैं, आप घर में हैं, आपने नमाज पढ़नी है। और यकीन करें, खुश नसीब हैं वो लोग जो नमाज के पाबंद हैं। यकीन करें, उनको नमाज के बगैर चैन भी नहीं आता। जो पक्के नमाजी हैं ना, उनसे मिले आप कभी, और माशाल्लाह यहाँ बहुत सारे ऐसे हैं, उनको तो चैन, जिस तरह खाना नहीं खाया बगैर चैन नहीं आता, लगता है अभी तक ईशा नहीं पड़ी, यार अभी मेरी ज़ोहर बाकी है। अब उनको रिकॉल अंदर से आती है, उनको याद नहीं करवाना पड़ता। जिस दिन तुमने नमाज की आदत बना ली, नमाज तुम्हारी जिंदगी का हिस्सा बन जाएगी। अल्लाहु अकबर। जरा सोचो तो सही मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, असल मसला यह है, कर्म तो आज भी हो रहा है, मगर वो पुकार चाहिए, वो तड़प चाहिए, वो कनेक्शन चाहिए। लिखते हैं ना आला हजरत फरमाते हैं, वल्लाह वो सुन लेंगे, फरियाद को पहुंचेंगे, वो आएंगे, वो फरियाद फरमाएंगे, मगर शर्त ये है, वल्लाह वो सुन लेंगे, फरियाद को पहुंचेंगे। इतना भी तो हो कोई जो आह करे दिल से, अल्लाह अकबर, और मदीने जाकर कोई अर्ज कर दे, अरे उससे बेहतर जगह कौन सी है? मिटते हैं जहां भर के आलाम मदीने में, बिगड़े हुए बनते हैं सब काम मदीने में। कई लोग वो हैं जिन पर हज फर्ज हो गया मगर वो हज नहीं करते। उनसे पूछो भाई क्यों नहीं हज करते? कहते जरा बच्ची की शादी कर लूं, कुछ मसाइल है पहले वो हल कर लूं, कारोबार थोड़ा सेट कर लूं, फला मसला है खत्म हो जाए। अरे अल्लाह के बंदे, अगर किसी मसले में हो तो पहले मदीने चले जाओ, सारे मसले वहीं से हल होते हैं।
تو آقا کے در کی طرف جاؤ تو صحیح، اور مدینے نہیں جا سکتے نا، پھر بھی گھبرانا نہیں، بس دل سے پکارنا ہے، انہیں دل سے یاد کرنا ہے۔ وہ آج بھی کرم فرماتے ہیں، اپنے غلام پر آج بھی مہربانی فرماتے ہیں۔ آپ نے حدیث سن لی ہے کہ اللہ کے انبیاء اپنی قبروں میں حیات ہیں، انہیں رزق دیا جا رہا ہے، ان کے پاس تصرف ہے، وہ آج بھی وہ ہم پر کرم فرما سکتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ بلکہ میرے آقا کا دیدار اور نبی پاک کا جلوہ بھی عام ہے، کرنے والے پیارے آقا کا دیدار آج بھی کر رہے ہیں۔ وہ لکھتے ہیں نا، آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے، آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے، دیدے کور کو کیا آئے نظر کیا دیکھے۔ ارے اصل تو بات یہ ہے کہ آنکھیں اجیالی ہو جائیں، آنکھیں اچھی رکھا کرو، اپنی آنکھوں سے حرام نہ دیکھا کرو۔ کبھی کبھی آنکھیں پاک عشق رسول میں آنسو بہا کر، خوف خدا میں آنسو بہا کر دھو لیا کرو، تاکہ یہ آنکھیں اس قابل ہو جائیں کہ نبی پاک کا دیدار ہو جائے۔ ورنہ کس کام کی ہیں یہ آنکھیں؟ اگر آنکھوں سے دیدار مصطفیٰ کرنا ہے نا تو حرام نہ دیکھا کرو، ان آنکھوں کو گندی نہ ہونے دو، نبی پاک کے دیدار کے شوق کو بڑھاؤ، درود پاک کی کثرت کرو۔ نصیب والوں کے بھاگ آج بھی جاگ رہے ہیں، ہاں آج بھی جلوے دکھائی دے رہے ہیں، مگر خوش نصیب ہیں جن پر کرم ہو رہا ہے۔ ہم بھی التجا تو رکھے نا، شوق تو دل میں رکھا کرو۔ رات کو سوتے وقت اللہ کی بارگاہ میں عرض تو کیا کرو کہ مانا مالک بڑا گناہگار ہوں، مانا بڑا خطا کار ہوں، مگر میں بھی تو نبی پاک کا امتی ہوں۔ یا اللہ تو نے مجھے ان کا امتی بنایا ہے، پیار بڑا ہے ان سے۔ صحابہ نے ان کے جلوے دیکھے، اے اللہ ہمارے صحابہ نے ان کی پیاری پیاری آنکھیں دیکھی، ان کے رخسار دیکھے، بہت سنا ہے ان کے مبارک حلیے کے بارے میں۔ اللہ کبھی تو ایسا کرم کر دینا کہ تیرے محبوب کا جلوہ اور آپ سے تو جس نے جو مانگا آپ نے عطا فرمایا۔ سیدنا ابو ہریرہ نے یادداشت مانگی، آپ نے عطا فرمائی۔ حضور آپ نے سب کو عطا فرمایا۔ آپ کے غلام اشک بار آنکھوں سے عرض کر رہے کہ حضور دیدار کی بھیک کب بٹے گی، دیدار کی بھیک کب بٹے گی، منگتا ہے امیدوار آقا، آنکھوں میں چمک کے دل میں آ جا، اے شم جمال مصطفیٰ۔ مانگتے رہیے نبی پاک سے، درود پاک پڑھتے رہیے، وہ بڑے سخی ہیں۔ ارے دیکھو کیسے کرم ہوتا ہے۔ علامہ ابن جوزی رحمت اللہ تعالی، ان کی کتاب ہے عیون الحکایات، اس میں تحریر کرتے ہیں کہ ایک پرہیزگار شخص کا بیان ہے، کہتے ہیں میں مسلسل 3 سال سے حج کی دعا کر رہا تھا، مگر میری حسرت پوری نہ ہوئی۔ 4تھے سال حج کا موسم بہار آیا، دل آرزوئے حرم میں بے قرار تھا۔ ہو سکتا ہے یہاں بھی کچھ لوگ بیٹھے ہوں گے، بلکہ کون ہوگا جس کا دل نہیں چاہتا مکے مدینے جانے؟ کون ہے جو تڑپ نہیں رہا؟ کسی کے پاس پیسے نہیں، کسی کے پاس اسباب نہیں، کسی کی کیا رکاوٹ، کسی کا کیا مسئلہ۔ سنو، گھبرایا نہ کرو اور مایوس بھی نہ ہوا کرو۔ وہ کہتے ہیں میں 3 سال تک آرزوئے حرم لیے بے قرار تھا۔ ایک رات خواب میں جب سویا تو میرے آقا خواب میں تشریف لے آئے، میری قسمت جاگ اٹھی۔ نبی پاک نے فرمایا تم اس سال حج کے لیے چلے آنا۔ کہتے صبح اٹھا تو دل خوشی سے جھوم اٹھا کہ آقا نے بلایا ہے، مگر جب اٹھنے کے بعد سوچا کہ میرے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں، میں کیسے حج پر جاؤں گا، میں غریب مسکین۔ کہتے دوسری شب پھر درود پڑھتے پڑھتے پھر یاد مدینہ میں تڑپتے تڑپتے سو گیا۔ پھر نبی پاک خواب میں آئے، فرمایا کہ اس سال تم حج کو چلے آنا۔ پھر صبح ہوئی، وہ سوچا آقا نے بلایا ہے مگر رقم تو نہیں ہے، جاؤں گا کیسے؟ 3 راتوں تک ایسا ہوتا رہا، ہمت نہیں ہوتی تھی آقا سے عرض کروں کہ حضور آپ تو فرماتے حج پر آؤں مگر اسباب نہیں۔ کہتے اب 4تھی رات پھر نبی پاک نے کرم فرمایا کہ اس سال حج کو آ جانا۔ میں نے کہا حضور میرے پاس تو اخراجات ہی نہیں ہیں۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا تم اپنے مکان میں فلاں جگہ کو کھودو، وہاں تمہارے دادا کی ذرہ موجود ہے۔ کہتے صبح ہوئی تو میرے آقا نے مجھے جگہ بتائی، میں نے اس جگہ کھدائی کی، واقعی بڑی قیمتی ذرہ تھی، جو جنگی لباس ہوتا ہے، بڑی صاف ستھری تھی، ایسی تھی گویا کسی نے استعمال ہی نہیں کیا تھا۔ میں نے اسے 4000 دینار میں بیچا، اللہ پاک کا شکر ادا کیا، الحمدللہ میرے آقا نے کرم فرمایا، میرے حج کا انتظام ہو گئے۔ ہاں آج بھی تڑپ سچی ہونا، رحمت کا ہے دروازہ کھلا، مانگ رے مانگنے والے تو بنو نا، دیتا ہے کرم ان کا صدا، مانگ رے
یہ دربار رسالت ہے، یہاں اپنوں کا کیا کہنا، ارے یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں۔